माजरत के साथ जलसा जिन्होंने करना होता है वो जलसा कर लेते हैं, और जिस तरह की गीगड़ भपकियां जो हैं दी गई और जिस तरह के नारेबाजी की गई और कहा गया कि जलसा तो हर सूरत होगा, लेकिन जलसा तो कर नहीं सके और जलसा करना ही नहीं चाहते। मैं हमेशा से ये बात कह रहा हूं कि ये अदालत के पीछे जाके छुप जाते हैं और अदालत से कहते हैं कि देखें जी हुकूमत हमें जलसा नहीं करने दे रही, और हुकूमत जब इजाजत देती है, हुकूमत ऑन रिकॉर्ड होती है कि लोकल एडमिनिस्ट्रेशन इनको इजाजत दे दे, और उसके बाद अगर इनसे किसी किस्म की, देखें सिक्योरिटी का एक वाक़तन इशू है, अगर कोई लोकल या नेशनल लेवल पे इंटेलिजेंस या स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट्स आती हैं तो वो उनके साथ शेयर की जाती हैं। सबसे पहले तो सेफ्टी और सिक्योरिटी को इंश्योर करना होता है, और डेफिनेटली इनकी सेफ्टी और सिक्योरिटी को इंश्योर किया गया। आपने देखा रात को 4 दिन से जो है एक मशकूक शख्स जो है तरनौल के पास जो मस्जिद थी वहां पे एक बैग लेके वो बैठा हुआ था। तो इनके साथ ये जब तमाम तर रिपोर्ट शेयर की गई और कहा गया कि देखें आपकी लाइफ, आपकी सेफ्टी, आपकी सिक्योरिटी ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। जलसा आपको कोई मना नहीं कर रहा कि जलसा ना करें। आप हाँ, जलसे की डेफिनेटली कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं जिसमें आप इंतशार नहीं फैला सकते, जिसमें आप किसी किस्म का लीथल या नॉन लीथल वेपन नहीं लेके आ सकते। जलसे के बाद आपने डिस्पर्स होना है, ये आपकी जिम्मेदारी है। वहां पे डेरे नहीं डाल सकते, वहां पे फौज मुखालिफ या इदारों के मुखालिफ जिस तरह की जबान इस्तेमाल करते आ रहे हैं, आपने बिल्कुल दुरुस्त बातें की। ये तो एक अमूमी बात है, लेकिन हम देखते हैं कि हुकूमत इजाजत दे देती है जमात इस्लामी को धरने की रावलपिंडी में, उसके अलावा फिर एक टीएलपी का धरना हो जाता है फैज़ाबाद में, उसके साथ ही फिर कुछ लोग अचानक आ जाते हैं और वो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच जाते हैं। तो ये लोग तो आपकी इजाज़त के साथ करते हैं या बगैर इजाज़त के ही काम चला रहे हैं, और फिर पीटीआई पे ही ये मेहरबानी क्यों है कि उससे दी हुई इजाज़त भी वापस ले ली जाती है? हबीब साहब, बिल्कुल बड़ा पर्टिनेंट पॉइंट आपने रेज किया है, और इसमें मैं थोड़ा सा आपको वजाहत कर दूं कि जहां तक टीएलपी का था वो आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट में केस उसके डिसीजन के हवाले से था। मजहबी जमातों के और भी लोग परसों तरसों आपने देखा, ये तमाम तर सिक्योरिटी सूरत हाल थी। बांग्लादेश की टीम आप लोगों ने खुद जिक्र किया कि वो पाकिस्तान में आज क्रिकेट मैच भी था। उस हवाले से देखें इतनी फोर्स मौजूद नहीं होती क्योंकि इनके लोगों का एक ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। इनका अपना ट्रैक रिकॉर्ड स्पीक्स फॉर इटसेल्फ, और इनका ट्रैक रिकॉर्ड यही है कि 25 मई का भी आपको याद होगा जिस तरह इन्होंने इस्लामाबाद में आके दरख्त भी जलाए, मेट्रो भी तोड़ी, जहां जहां ये जाते हैं ये कहते हैं गमला भी नहीं तोड़ेंगे, लेकिन उसके बरक्स तमाम तर बातें होती हैं। ये जिस तरह आप मारते भी तो बहुत है रूट्स पे भी इवन लोगों को नहीं, हम कतई नहीं कह रहे कि हम मारते हैं किसी किस्म का। देखें स्टेट ओनली उस टाइम पे फोर्स यूज करती है जब बिल्कुल मामलात बर्दाश्त से बाहर हो जाएं, हालात बिल्कुल काबू से बाहर होने वाली सिचुएशन हो, उसको रिस्ट्रेन और कर्ब तो जरूर हम करते हैं, लेकिन कोई यूज ऑफ फोर्स जो है उसमें नहीं होता जब तक वो खुद आके जो है ना करें। अब आपने देखा कि एक जत्था जो था उसने कंटेनर्स भी हटाने की कोशिश की, उन्होंने पूरे केपीके की हुकूमत के वसाइल इस्तेमाल किए, उन्होंने वहां से जो है तमाम तरह इंतजामात किए इस जलसे के, और 5-5 हजार रुपए के नोट्स भी आपने देखा कि डिस्ट्रीब्यूट किए गए जलसा मुखर करने के बाद, और कहा कि अब 8 तारीख को हम करेंगे। देखिए 8 तारीख को मैं कोई पेशन गोई नहीं कर रहा या मैं कोई नजूमी नहीं हूं, मैं आपको कोई हाल नहीं बता सकता कि 8 तारीख को क्या माहौल होगा। अच्छा, अभी भी आप श्योर नहीं है कि वो जलसा, आपने जलसे की इजाजत 7 तारीख को वापस नहीं ले लेनी या 6 तारीख को? नहीं हबीब साहब, हमने दे दी है इजाजत, इन प्रिंसिपल हमने इजाजत दे दी है, और हमने इनको कहा है कि ये 8 तारीख को जलसा करें। अब ये 27 को पहले तो, उससे पहले तो जिस तरह के किसी सिंगर के कॉन्सर्ट्स होते हैं कि फलां तारीख को फलां शहर में मेरा कॉन्सर्ट है, तो ये 27 तारीख को लाहौर में करना चाह रहे हैं, बेशक करें। अच्छा, लाहौर में आपको परेशानी नहीं है जलसे की? लाहौर में इजाजत दे देंगे, तो मरियम साहिबा देंगी ना। देखिए वहां पे उनकी मुतलका जो सूबाई हुकूमत है उसको अप्लाई करना है, उसको अप्लाई करके उन्होंने इजाजत लेनी है। वहां की सिक्योरिटी सिचुएशन, हालात कैसे हैं, क्या मामलात हैं, वो वहां पे वो खुद। अच्छा बैरिस्टर साहब, ये बताइएगा कि आज सुबह जो वाकया हुआ, अडयाला जेल जाहिर है हुकूमत के पास है, वहां पे इस्लामाबाद के कैदी भी रखे जाते हैं, तो आज सुबह गैर मामूली मुलाकात हुई, तो आप लोगों ने ये अरेंजमेंट क्यों की?
نہیں ہم نے تو ارینجمنٹ نہیں کی. اچھا. ایسے کہا جا رہا ہے کہ ہماری طرف سے شاید ارینجمنٹ تھی. کوئی آئی ایم شیور کہ ان کے بھی نالج میں, اعظم سواتی صاحب کے بھی نالج میں کوئی بات آئی ہوگی, کیونکہ ایک اعظم سواتی جو ہیں وہ تو فی الوقت آرمی کی تحویل میں ہے, جو انہوں نے تمام تر معاملات کی. آپ کو یاد ہوگا کیونکہ ذکر ہوتا تھا کہ اعظم سواتی کو فون کر دو, تو اصل اعظم سواتی آج ان سے جب ملنے گئے صبح, تو آبویسلی انہوں نے بتایا ہوگا کہ حالات ملک کے ایسے ہیں اور سپریم کورٹ کے باہر, کیونکہ انہوں نے وجوہات بھی یہی لیکن بتائیں جیل کا کہ اعظم دروازہ سواتی نے 7:30 بجے کھل جانا یا 7 بجے کھل جانا, مطلب یہ ایک غیر معمولی صورتحال ہے نا. یہ تو آپ ظاہر ہے ایک جیل کا دروازہ میری چابی سے تو نہیں کھلنا. بالکل بالکل. دیکھیں جب ایکسٹینیویٹنگ سرکمسٹانسز ہوں, جب اس چیز کا ایک آپ کو نظر آ رہا ہو کہ یہ انتشار کی طرف معاملہ جائے گا, اور یہ انہوں نے اپنے تمام تر کارکنان کو کہا ہے کہ جی آپ تمام بوریا بسترا بھی لے کے آئیں, پانی کی بوتلیں بھی لے کے آئیں, اس کے بعد ماسک بھی لے کے آئیں, اس کے بعد آپ رہنے کا کھانے پینے کا سامان بھی لے کے آئیں, موبائل بھی چارج کر کے آئیں, اور یہ تمام تر چیزیں جب کر کے آئیں تو پھر یہ جلسہ تو نہ ہوا, یہ تو دھرنا ہوا. اچھا یہ بتائیے گا بیرسٹر صاحب کہ آج تو چلیے آپ کو خطرہ تھا کہ انتشار ہو سکتا ہے, معاملات خراب ہو سکتے ہیں, تو پھر 8 تاریخ کو یعنی 16 دن میں پی ٹی آئی کیا بدل جائے گی کہ اس کے کارکن سارے کے سارے آرام سے آئیں گے, اچھے بچے بن کے بیٹھیں گے اور جیسے پڑھایا جائے گا وہی آموختہ دہرائیں گے اور چلے جائیں گے؟ میرے خیال سے میں آپ کے پروگرام سے یہ خبر بھی دے دوں کہ پی ٹی آئی کی سیاسی ہواؤں کا رخ جو ہے وہ تبدیل ہو چکا ہے آج کی کینسلیشن کے بعد. یہ جو یو ٹرنز بار بار لے رہے ہیں, یہ اب آپ دیکھ لیں کہ عوام جو ہے بالکل ان کے ساتھ نہیں ہے, اور عوام نے دیکھ لیا ہے کہ عوام کو ایک لالی پاپ دیا جاتا تھا پچھلے کچھ مہینوں سے, اور کہا جائے جلسہ ہوگا جلسہ ہوگا, آج کریں گے کل کریں گے, جلسہ تو ہو کے رہے گا. لیکن آج کے بعد ان سیاسی ہواؤں کا رخ تبدیل ہو چکا ہے, اور یہ کیسے ذرا پی ٹی آئی کی ایکسپلین کر دیں. میں سمجھتا ہوں کہ میں اس کی ایکسپلینیشن بھی آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں ان کے جو کارکنان ہیں جن کو یہ اشتعال دلواتے ہیں, ان کا خون گرماتے ہیں اپنے ایک فالس نیریٹو کی بنیاد پہ, اس کی بنا پہ, تو ان کو باہر یہ روڈوں پہ لے کے آتے ہیں, ان کی ایک ذہن سازی کرتے ہیں. میں جب یہ کہتا ہوں کہ یہ اسٹاک ہوم سنڈروم ہے, یہ اسکیزوفرینیا ایک ایسی بیماری, ان کے ایک ذہنی مفلوج ہیں یہ ان کے تمام تر پیروکار, کہ یہ وہ لوگ ہیں جو بار بار ان کو روڈوں پہ سڑکوں پہ لایا جاتا ہے, ان کے جذبات کے ساتھ کھیلا جاتا ہے. آج کی بات تو آپ اٹھا کے دیکھ لیں سوشل میڈیا, آپ کو نظر آ جائے گا کہ یہ تمام تر وہ لوگ ہیں جن کے جذبات کے ساتھ کھیلا گیا, جن کی ایک ذہن سازی کی گئی, ان کو منور کر کے باہر نکالا گیا, گورنمنٹ ریسورسز استعمال کیے گئے کے پی کے حکومت کے, اور فائنلی اس کا حاصل اصول تو کچھ بھی نہ ہو سکا. جب حاصل اصول کچھ نہیں ہے اور آپ کو نظر نہیں آ رہا, ماشاءاللہ اچھے اور نوجوان سیاستدان ہیں, لیکن میں اب ایک تھوڑا سا یعنی یوں کہیے کہ ایک تجزیہ کار کے کردار میں آتا ہوں. مجھے آپ کی بات سے ایسے لگ رہا ہے کہ کہیں کوئی معاملات میں سلجھاؤ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان آنے کے امکانات پیدا ہو گئے ہیں. آپ اس لیے یہ بات کر رہے ہیں کہ ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے؟ نہیں, میں اس لیے بات کر رہا ہوں کیونکہ جو حال ہی میں گرفتاریاں ہوئی ہیں اس کے بعد خوف کافی بڑھ گیا ہے, کیونکہ اپنے کیے ہوئے کرتوت جو تھے, جس طرح جو نیکسس جو ہم نے بیان کیا, میں نے بھی بیان کیا اپنی پریس کانفرنس میں نے اس میں ذکر کیا کہ یہ وہ ایک وائڈر نیٹ ہے جو کاسٹ کیا گیا, جس میں آہستہ آہستہ تمام تر وہ کردار, تمام تر وہ لوگ جنہوں نے سہولت کاری کی یا سہولت کاری کا حصہ بنے, وہ تمام تر لوگ جیسے جیسے اپنے منطقی انجام تک پہنچ رہے ہیں, قانون کی گرفت میں آ رہے ہیں, تو آہستہ آہستہ بانی پی ٹی آئی اور ان کی پارٹی کے لوگوں کے بھی دل کی دھڑکنیں تیز ہوتی